अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रऊफ रूफी और आप देख रहे हैं तारीख नामा। नाजरीन, पाकिस्तान का कुल बजट तकरीबन 7 से 8 हज़ार अरब रुपए है। नाजरीन, पाकिस्तान के सिर्फ 25 टॉप दौलतमंद जिनकी रकम पाकिस्तान के बजट से भी ज़्यादा है, बल्कि वो इतना अमीर हैं कि वो अगर अपनी दौलत से, अपनी इनकम से ज़कात निकालें या गुरबा मसाकीन के लिए इमदाद के पैसे दें तो पाकिस्तान में कोई बंदा गरीब ना रहे। नाजरीन, आज का तारीखनामा पाकिस्तान के टॉप 25 अमीर तरीन अफराद पे है कि वो कौन हैं और वो कहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं और वो कैसे अमीर हुए। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है जिन्होंने अभी तक तारीखनामा को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद अपडेट्स आपको मिलती रहें। नाजरीन, इस लिस्ट में पाकिस्तान का पहला जो सबसे बड़ा अमीर तरीन आदमी है वो है शहद खान। शहद खान लाहौर में पैदा हुआ। शहद खान किसी दौर में सड़क छाप था, एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता है। शहद खान अमेरिका चला गया, वहाँ पे उन्होंने मुख्तलिफ काम किए। ऑटो इंडस्ट्री से जब उसका ताल्लुक़ जुड़ा तो आज शहद खान अमेरिका के बड़े यानी कि कंपनी फ्लेक्स एंड गेट का मालिक है और उसकी जो इनकम है, उसके जो असासाजात हैं नाजरीन, वो 8.5 बिलियन है और अब तो उसे अमेरिका की शहरियत भी मिल चुकी है। नाजरीन, शहद खान ओवरसीज़ पाकिस्तानी में पाकिस्तानियों का यानी पाकिस्तान का सबसे बड़ा दौलतमंद है। नाजरीन, इस लिस्ट में दूसरा नंबर है सर अनवर परवेज़ का। नाजरीन, सर अनवर परवेज़ बरतानिया में रहते हैं और ये बेस्ट वे ग्रुप के मालिक हैं और इनके बरतानिया में 50 कैश एंड कैरी स्टोर हैं। नाजरीन, इनकी जो इनकम है वो 3.8 बिलियन रुपए है। नाजरीन, ये यूबीएल के भी चेयरमैन हैं और इनके बारे में भी कहा जाता है कि ये भी एक मिडल मैन थे। इन्होंने भी ये है कि अपनी ज़िंदगी की तगोदो जो है बरतानिया में जाके और फिर मुख्तलिफ ममालिक का सफ़र करके मुख्तलिफ कंपनीज़ में इन्वेस्टमेंट करके इतनी दौलत कमाई है। नाजरीन, पाकिस्तान का तीसरा दौलतमंद और पाकिस्तान का पहला दौलतमंद जो पाकिस्तान में रहता है वो मियां मोहम्मद मंशा है। नाजरीन, 80 की दहाई में मियां मोहम्मद मंशा जो लाखों में था, करोड़ों में नहीं था, जो कि इतना बड़ा दौलतमंद नहीं था, उनके पास कोई इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं थी, लेकिन पाकिस्तान की सबसे बड़ी दौलतमंद या यानी कि कारोबारी फैमिली सैगल फैमिली के साथ उनके ताल्लुकात इस्तवार हुए। उनके रवाबित के साथ साथ उनका रिश्ता भी वहीं पे हुआ, जिसकी वजह से नाजरीन उनको उनकी वाइफ ने भी बहुत हेल्प किया। आज पाकिस्तान में टेक्सटाइल और सीमेंट का सबसे बड़ा कारोबार मियां मोहम्मद मंशा का है। इसके अलावा निशात ग्रुप, डीजी खान सीमेंट कंपनी, एमसीबी के भी उस पर सबसे ज़्यादा शेयर जो हैं मियां मोहम्मद मंशा के हैं। मियां मोहम्मद मंशा 3.2 बिलियन यानी उनकी अमेरिकन डॉलर में उनकी यानी कि टोटल एसेट्स हैं। नाजरीन, इस लिस्ट में चौथा नंबर है डॉक्टर मोहम्मद ज़हूर का, जो आज यूक्रेन में रहते हैं, जो मुख्तलिफ स्टील मिलों के मालिक हैं, प्राइवेट स्टील मिलों की, और कई निजी कंपनियों के भी मालिक हैं। इनकी 1 अरब अमेरिकन डॉलर इनके एसेट्स हैं और ये भी किसी ज़माने में सुना है कि ये भी कोई इतने बड़े कोई वो कारोबारी नहीं थे।
नाजरीन, इस लिस्ट में 5वां नंबर है हाशू ग्रुप के चेयरमैन सदरुद्दीन हाशवानी का, जो मेरिट होटल, होटल वन और परल कॉन्टिनेंटल होटल यानी पीसी के चेयरमैन हैं। इसके अलावा इनका तवानाई की भी इनकी कंपनियां हैं और अब बल्कि ये मुख्तलिफ रियल एस्टेट के भी बिजनेस से वाबस्ता हैं। नाजरीन, इनकी 970 मिलियन रुपए इनकी वो है असासाजात हैं। ये पाकिस्तान के 5वें बड़े बिजनेसमैन हैं। नाजरीन, इसी तरह पाकिस्तान में 6ठा नंबर रफीक हबीब साहब का है। ये हबीब बैंक ग्रुप है जिनकी 500 से ज़ायद ब्रांचेस इस वक्त काम कर रही हैं और इनकी कराची में एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी भी है। नाजरीन, इनके कारोबार अब तो बल्कि ये है कि ये ऑटोमोबाइल, तमीराती, फूड्स और मुख्तलिफ कंपनियों के इनके प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं। नाजरीन, रफीक हबीब 570 मिलियन डॉलर इनके एसेट्स हैं। इसी तरह नाजरीन, 7वें नंबर पे है सुल्तान अली लखानी। नाजरीन, सेंचुरी पेपर मिल, एक्सप्रेस मीडिया ग्रुप, एक्सप्रेस अखबार और एक्सप्रेस टीवी, उसके अलावा पाकिस्तान में मैकडोनल्ड्स की जितने भी ब्रांच हैं, इसके अलावा लेक्सन ग्रुप, सेंचुरी पेपर मिल, ये जितने भी कारोबार हैं ये सुल्तान अली लखानी के हैं, जो 520 मिलियन डॉलर अमेरिकन डॉलर में इनके एसेट्स हैं और ये बेसिकली कराची से ताल्लुक़ रखते हैं और ये यानी कि 80 की दहाई से ये बिज़नेस कर रहे हैं और आज पाकिस्तान के टॉप बिज़नेस में इनका शुमार होता है। इसी तरह 8वां नंबर है मियां मोहम्मद लतीफ़ का। ये चैनवन स्टोर पूरे पाकिस्तान के ये मालिक हैं। ये टेक्सटाइल में इनका बहुत बड़ा नाम है। इनके 490 मिलियन डॉलर इनके एसेट्स हैं। यूरोप, अमेरिका, मशरिक़ वुस्ता और कई कंट्रीज तक इनका कारोबार फैला हुआ है। नाजरीन, 9वां नंबर आता है बहराम जी अवारी का। ये चेयरमैन है नाजरीन अवारी होटल के। अवारी होटल जो ग्रुप है पूरे पाकिस्तान में, बल्कि 5 होटल इनके पाकिस्तान में हैं और 2 होटल इनके दुबई में हैं और 1 होटल इनका कनाडा में है। 330 मिलियन डॉलर के ये मालिक हैं नाजरीन। इसके अलावा ये होटलिंग के साथ साथ रियल एस्टेट, फार्मास्यूटिकल कंपनी भी इनकी पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी कंपनी है। नाजरीन, 10वां नंबर आता है रफीक रंगून वाला का। रफीक रंगून वाला नाजरीन फूड का बहुत बड़ा इनका कारोबार है और ये KFC पाकिस्तान के ओनर हैं और ये 300 मिलियन डॉलर इनके एसेट्स हैं। नाजरीन, इनके बारे में कहा जाता है कि ये पाकिस्तान का वह बिजनेसमैन है जो इनकी फैमिली दूसरी जंग अजीम से पहले भी बहुत बड़े इस खित्ते के बिजनेसमैन थे। इनका बिजनेस उस वक्त यूके, बरतानिया, यूरोप तक फैला हुआ था। मशरिक़ वुस्ता, अरब कंट्रीज तक इनका बिजनेस था। बल्कि दूसरी जंग अजीम के बाद जंग की बदौलत इनका बिजनेस तबाह हो गया था। उसके बाद फिर से जब ये पाकिस्तान में आए तो कराची में इन्होंने फिर से मेहनत की और फिर से इन्होंने KFC के जरिए पूरे पाकिस्तान में, न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुबई, यूके, इनका आज भी इनका कारोबार यूरोप तक नाजरीन फैला हुआ है। नाजरीन, ये वो ग्रुप है जिन्होंने पाकिस्तान को यानी कि कई इंटरनेशनल यानी फूड्स जो नुमाइश होती हैं, मुख्तलिफ फूड्स के मेले लगते हैं, उसमें ये पाकिस्तान को प्रेजेंट करते हैं। नाजरीन, उसके बाद नंबर आता है सैयद अली बाबर का। ये कारोबारी शख्सियत हैं। ये पैकेजेस के मालिक हैं। नाजरीन, ये 280 मिलियन डॉलर इनके एसेट्स हैं। बल्कि इनके कुछ फैमिली पॉलिटिकल भी हैं। हुसैन शहीद सरवर्दी के कबीना में इनके भाई मिनिस्टर रहे हैं और जुगनू मोहसिन इनके रिश्तेदार हैं। वो भी जुगनू मोहसिन भी आज फूड के कारोबार से मुंसलिक हैं
اور MPA ہیں۔ تو ناظرین اس کے بعد 12واں نمبر آتا ہے اشہر عزیز کا۔ یہ سرتاج عزیز ان کے ماموں ہیں۔ ناظرین یہ امریکہ میں سلیکون ویلی میں ان کے کچھ $260 ملین کے ایسٹس ہیں۔ ان کے بھی ناظرین پورے پاکستان میں مختلف کمپنیز میں یہ بہت بڑے انویسٹر ہیں ناظرین۔ اس کے بعد 13واں نمبر آتا ہے جہانگیر صدیقی کا۔ یہ JS بینک کے مالک ہیں۔ ان کے $250 ملین ان کے ایسٹس ہیں۔ ہم ٹی وی کے یہ مالک ہیں اور یہ میر شکیل کے بھی داماد ہیں، جو جنگ گروپ کے جو اونر ہیں میر شکیل الرحمان۔ ناظرین 14واں نمبر آتا ہے جیمز خان یعنی ناظم خان۔ یہ ناظرین یہ BBC میں اس کے شیئر ہیں۔ یہ $128 ملین ان کے ایسٹس ہیں۔ اس کے بعد ناظرین یہ کئی کتابوں کے خاص طور پہ جو بزنس سے ریلیٹڈ بکس ہیں ان کے مصنف بھی ہیں، اور برطانیہ، امریکہ، کینیڈا میں کئی کمپنیوں کے یہ انویسٹر ہیں، وہاں کے اسٹاک ایکسچینج اور اس میں بھی ان کے کافی سارے شیئر ہیں۔ جیمز خان پاکستان کا ایک بہت بڑا نام ہے۔ ناظرین اس کے بعد 15ویں نمبر پر آتے ہیں رانا عابد حسین۔ یہ آٹو انڈسٹری کا بڑا نام ہے ناظرین۔ یہ آج کل جاپان میں رہتے ہیں۔ یہ 90 کی دہائی میں ناظرین جاپان گئے تھے، اور یہ بھی متوسط آدمی تھے، سیلف میڈ آدمی تھے۔ انہوں نے اپنی محنت سٹرگل سے دولت کمائی ہے۔ یہ آج پاک جاپان بزنس کونسل بھی انہوں نے بنائی ہے، جس کے یہ صدر ہیں۔ ناظرین ان کے بھی تقریباً اس میں یہ ہے کہ یہ پاکستان کے تقریباً $4 ارب جو ہے پاکستانی ان کی جن کی سالانہ انکم ہے۔ ناظرین اس کے علاوہ حبیب اللہ خان $1.25 بلین کے مالک ہیں۔ ہب پاور کمپنی اور پوائنیئر سیمنٹ، حبیب ڈیری ملک، DP پاکستان ٹرمینل کے یہ مالک ہیں۔ ناظرین اس کے بعد نمبر آتا ہے ملک ریاض کا۔ ملک ریاض $520 ملین کے مالک ہیں، اور ملک ریاض پاکستان میں ریل اسٹیٹ کے ناظرین سب سے بڑے ٹائکون ہیں۔ ریل اسٹیٹ کا پاکستان میں سب سے بڑا کاروبار ہے۔ ناظرین یہ بھی کسی دور میں ایک کلرک سے انہوں نے اپنی سٹرگل شروع کی تھی، اور ایک وقت ایسا بھی آیا تھا کہ ان کی وائف کے علاج کے لیے بھی ان کے پاس پیسے نہیں تھے۔ انہوں نے بحریہ ٹاؤن یعنی ریل اسٹیٹ کے کاروبار سے منسلک ہو کر اتنی محنت کی، اتنی سٹرگل کی کہ آج یہ پاکستان میں ریل اسٹیٹ کے کاروبار میں بہت بڑا نام ہے۔ ناظرین اس کے بعد نمبر آتا ہے دیوان یوسف فاروقی صاحب کا۔ ان کے ایسٹ 520 ملین ہیں۔ ان کی کئی کمپنی ہیں، یوسف دیوان کمپنیز ہیں۔ اس کے بعد ناظرین سیٹھ عابد جو ابھی ہی تھوڑے ہی ٹائم پہلے جن کی وفات ہوئی ہے، ان کے ایسٹ بھی $520 ملین ہیں۔ ناظرین یہ بھی ریل اسٹیٹ میں پاکستان اور کئی کمپنیز میں، اور پھر سونے کے کاروبار میں، گولڈ کی مارکیٹ میں سیٹھ عابد کا بہت بڑا نام۔ سیٹھ عابد اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ ناظرین اس کے بعد نمبر آتا ہے میاں محمد لطیف کا، جو $510 ملین کے مالک ہیں، اور یہ چناب گروپ کے یعنی کہ مالک ہیں، اور ان کی کئی کمپنیز ہیں۔ ان کے گجرات کے بعد ان کے یعنی کہ فیصل آباد، یعنی یہ پنجاب سے ریلیٹڈ یہ گروپ ہے۔ اس کے بعد حاجی عبد الغفور کا نمبر آتا ہے۔ ناظرین ان کے $430 ملین ان کے رقم ہے، اور یہ ستارہ کیمیکل گروپ ہے۔ یہ فیصل آباد سے تعلق رکھتے ہیں، اور کیمیکل اس میں ستارہ کیمیکل لون، خاص طور پہ جو گرمیوں میں لون کا کاروبار ہے، خواتین جو کپڑے کے حوالے سے ان کے جو لون کا جو کاروبار ہے وہ ان کا پاکستان میں سب سے بڑا کاروبار ہے۔ ناظرین اس کے بعد آتا ہے حسین داؤد، جو $330 ملین کا ان کے یعنی کہ ایسٹس ہیں، اور یہ داؤد
ہرکولیس کارپوریشن لمیٹڈ، یہ پاکستان کا بہت بڑا ان کا بزنس ہے۔ حسین داؤد پاکستان کے اس میں ہے، اور یہ ریئل اسٹیٹ میں بھی خاص طور پہ گوادر میں ان کا بہت بڑا بزنس ہے ریئل اسٹیٹ میں۔ ناظرین، اس کے بعد عبدالرزاق داؤد جو اب وزیر اعظم عمران خان کی کابینہ میں بھی شامل ہیں، اور یہ ڈیسکون کمپنی کے مالک ہیں۔ سب سے زیادہ پلر، برج، بڑی بڑی بلڈنگ، یعنی کہ یہ انویسٹر بھی ہیں، یہ بلڈر بھی ہیں، اور یہ پراپرٹی ٹیکون بھی ہیں۔ ناظرین، ان کے $330 ملین کے ان کے ایسٹس ہیں۔ ناظرین، اس کے بعد آتا ہے طارق سعید سہگل، ان کے 310 ملین کے ایسٹس ہیں، اور یہ سہگل گروپ کراچی کا بڑا گروپ ہے۔ ناظرین، ان کا بھی ریئل اسٹیٹ، ان کا بھی مختلف کمپنیز، کلاتھ کا ان کا بزنس ہے۔ اس کے بعد ہے مختار احمد، 310 ملین کے امریکن ڈالر کے ان کے ایسٹس ہیں۔ یہ ابراہیم گروپ ہے۔ ناظرین، یہ ان کے الائڈ بینک میں بھی سب سے زیادہ یعنی کہ یہ شیئر ہولڈر ہیں، اور ان کا پلسٹر فائبر کا ان کا سب سے، اور انرجی کا ان کا سب سے بڑا بزنس ہے۔ اس کے بعد عقیل کریم جو کراچی سے تعلق رکھتے ہیں، عقیل کریم ڈھیڈی۔ ناظرین، یہ $300 ملین کا ان کے ایسٹس ہیں، اور ان کا بھی سٹاک ایکسچینج کہا جاتا ہے کہ ایک وقت یہ عام بروکر تھے، یعنی کہ یہ سٹاک ایکسچینج میں جس طرح پھڑیے نہیں ہوتے، یہ پھڑیے تھے ایک وقت، لیکن انہوں نے سٹاک ایکسچینج کے اسرار و رموز کو اتنا ورک کیا، اتنا جانا، انہوں نے مختلف لوگوں کی رقوم پہ بزنس کیا، تو آج یہ خود پاکستان کے بڑے بزنس مینوں میں ان کا شمار ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد انور سیف اللہ خان فیملی ہے۔ انور سیف اللہ خان فیملی بھی $290 ملین میں ان کا یعنی کہ ان کے ایسٹس ہیں، اور ان کی سیف اللہ گروپ کے حوالے سے ان کی اپنی کمپنیز ہیں۔ اس کے بعد نور عالم خان۔ ناظرین، یہ پراپرٹی، گولڈ مائنز، ریئل اسٹیٹ، ایگریکلچر لینڈ میں ان کا بہت بڑا بزنس ہے۔ یہ $200 ملین کے ان کے ایسٹس ہیں۔ اس کے بعد ناظرین چودھری منیر کا نمبر آتا ہے۔ یہ فلیٹی ہوٹلز، اور اس کے بعد فارم ہاؤس، اس کے بعد شوگر ملز پرائیویٹ، ان کا اپنا جہاز بھی ہے۔ ناظرین، اسلام آباد ایئرپورٹ سے ریلیٹڈ ان کے کافی زیادہ پراپرٹی ہے۔ ان کے 31 ملین کے ان کے ایسٹس ہیں، اور ان کی میاں برادران کے ساتھ جو ہے ان کی قرابت داری ہے، آپس میں انہوں نے رشتے کیے ہوئے ہیں۔ ناظرین، اب جو ان 25 میں ایک ایسا نام میں آپ کو پیش کرنے جا رہا ہوں جو بہت کم لوگوں کو پتہ ہے۔ ناظرین، سپورٹس کی دنیا کا ہیرو شہد خان آفریدی، ان کا نمبر بھی پاکستان کے امیر ترین افراد میں ہوتا ہے جن کی انکم صرف کرکٹ ہے۔ کرکٹ سے پہلے ان کی کوئی انکم نہیں تھی، اور کوئی اتنی بڑے امیر یا کوئی لینڈ لارڈ نہیں تھے، نہ کوئی ان کی کمپنیز تھی۔ ناظرین، $27 ملین کے ان کے ایسٹس ہیں، اور انہوں نے کرکٹ سے ہی کمائے ہیں۔ شہد خان آفریدی پاکستان کے امیر ترین افراد میں شامل ہیں۔ اس کے بعد میاں عامر محمود۔ میاں عامر محمود بھی 80 کی دہائی میں ایک سکوٹر پر پھرتے تھے، لاہور سے تعلق ہے، اور انہوں نے بھی ناظرین پنجاب گروپ آف کالجز سے انہوں نے یعنی کہ اتنی رقم کمائی، بلکہ یہ کسی دور میں لوگوں کے گھروں پہ ٹیوشن بھی پڑھاتے رہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے انہوں نے یعنی کہ تعلیمی پروجیکٹس شروع کیے، کالج شروع کیے، یہ لاہور کے ناظم بھی رہے۔ ناظرین، آج دنیا ٹی وی، پنجاب گروپ آف کالجز، اور پھر ڈوسے بیکریز ان کے بزنس ہیں۔ ناظرین، یہ $12 ملین کے ساتھ یہ بھی ان 25 افراد کی لسٹ میں شامل ہیں۔ ناظرین، امید ہے آج کا تاریخ نامہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ تاریخ نامہ کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ آنے والی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔